ने अपने पीस एंड सिम्पोजियम के स्पीच के अंदर आईएसआईएस का जिक्र किया था, तो जो वो थे वो कौन से इस्लामिक सेक्ट से हैं और उनको क्यों नहीं समझ आ रही कि जो खलीफा है वो खुदा बनाता है? वो असल में तो सुनी है, हैं, बल्कि सलफियों में से सख्त किस्म के जो होते हैं ना, शिद्दत पसंद हैं, उनमें से, इसलिए वो शियों को भी मार रहे हैं, ठीक है। और आजकल क्योंकि सारी इस्लाम की जो इस्लामी दुनिया है उसमें बड़ी सख्त फ्रस्ट्रेशन पैदा हुई हुई है, बेचैनी पैदा हुई हुई है, और बड़े अरसे से कोशिश हो रही है कि हमारा कोई खलीफा होना चाहिए, ठीक है। कभी कहते हैं सऊदी अरब के बादशाह को खलीफा बना दो, कभी कहते हैं इमाम काबा को खलीफा बना दो, कभी पाकिस्तान में कोई मौलवी खड़ा होकर कह देता है मैं खलीफा बन जाऊंगा, हैं। तो इस इनको ये पता है क्योंकि खिलाफत के बगैर तरक्की नहीं हो सकती, ठीक। इसलिए अब इन्होंने कहा धौंस से बंदूक के ज़ोर पे खड़ा कर दो, आज और कह दो हम खलीफा, तालिबान या अलकायदा, ये इनकी भी लीडरशिप थी ना, वो भी तो अपने आपको उसी स्टेटस का समझते थे, चाहे नाम लें या ना लें। तो इसने कह दिया कि मैं खलीफा भी हूँ और इस्लामिक स्टेट बनाऊँगा सीरिया, इराक और इसमें जॉर्डन के भी कुछ इलाके, और उन उस कोने में जहाँ इकट्ठे होते हैं मुल्क सारे, इस्लामिक स्टेट बनाऊँगा, ज़्यादातर इराक का इलाका है, सीरिया का भी इलाका है उसमें आ जाता है। तो उनको समझ नहीं आती, इसलिए कि ये समझते हैं कि खिलाफत इनके ज़ोर से मिलनी है, हालांकि खिलाफत राशिदा मुसलमानों को भी पता है खिलाफत राशिदा क्या थी, ठीक है। खिलाफत राशिदा क्या थी? जो पहले चार खुलफा थे जिनको मुसलमानों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफा बनाया, पहले हज़रत अबू बकर हुए, फिर हज़रत उमर हुए, फिर हज़रत उस्मान हुए, फिर हज़रत अली हुए, ठीक। उसके बाद हज़रत इमाम हसन और हुसैन की को भी बनाया गया, लेकिन उन्होंने एक ने छोड़ दिया और हज़रत इमाम हुसैन को इन्होंने शहीद कर दिया, और उसके बाद फिर ज़बरदस्ती की खिलाफत हो गई ना, उसको खिलाफत को खिलाफत नहीं कहते, मलूकियत कहते हैं, बादशाहत है, हैं। नाम तो खलीफा का रहा लेकिन इनहेरिट करते रहे, हालांकि इनहेरिट नहीं होती खिलाफत, जमात को चुनना चाहिए ना लोगों को, मुसलमानों को। इसलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई फरमा दी थी पहले ही कि इस तरह मेरा ज़माना होगा, फिर मेरे सही खुलफा का ज़माना होगा, उसके बाद फिर बादशाहत आ जाएगी, हैं। एक लंबी हदीस है, वो इतने 100 साल तक रहेगी, फिर उससे ज़्यादा जाबर बादशाहत आ जाएगी, हैं, और फिर अंधेरा ज़माना रहेगा 1000 साल का, फिर मसीह मौत आएगा, ठीक है। और मसीह मौत जो आएगा वो कौन होगा? वो आ सलम का खलीफा होगा, मसीह मौत के होने के साथ मेहती और मसीह, ठीक है। तो आ सलम ने तरीका बता दिया कि खिलाफत जो पहली है, जो राइटली गाइडेड खिलाफत है, खिलाफत राशिदा है, वो इतने अरसे में ख़त्म हो जाएगी, फिर बादशाहत मुसलमानों में तो रहेगी खिलाफत के नाम पे, लेकिन खिलाफत असल नहीं होगी क्योंकि छीनी हुई खिलाफत होगी, जिसना ये लोग छीनना चाहते हैं आईसीसी हो। तो असूल तो आ सलम ने दे दिया कि खिलाफत कायम होगी मसीह मौत से, इसलिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं खातमुल खुलफा हूँ, यहाँ की खिलाफत अब मेरे पे ख़त्म होगी, जिस तरह आज सलम खातमुल अंबिया है ना, नबी आखिरी नबी हैं, अब कोई नबी नहीं आ सकता जब तक वो आपकी शरीयत पे अमल करने वाला ना हो और आप पे चलने वाला ना हो। और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को अगर हम नबी मानते हैं तो इसलिए कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से नबूवत का मुकाम उनको मिला, हैं, ताबे नबी हैं, सबॉर्डिनेट नबी हैं, और इसलिए उसमें हर्ज कोई नहीं है, क्योंकि कुरान की शरीयत भी वही है, आखिरी नबी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं, और उनकी पैरवी में हज़रत मसीह मौऊद आए। फिर हज़रत मसीह ने फरमाया कि मैं मसीह मौऊद और मेहती मौऊद तो हूँ, लेकिन साथ में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के मुताबिक खातमुल खुलफा भी हूँ, अब खिलाफत जो है मेरे पे ख़त्म हो गई, या यूँ कह लो कि अब खिलाफत मेरे से ही शुरू होगी, समझ आई। अब आखिरी नबी, अभी आखिरी खलीफा जो हैं वो आप हैं अगले 1000 साल का, या जब भी तक दुनिया कायम है
آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں، ٹھیک، آپ کو ماننے میں، آپ کی شریعت پہ عمل کرنے کی وجہ سے، ٹھیک، اور جو اعزاز آپ کو ملا، آپ نے یہی فرمایا مجھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہی ملا. آپ نے فرمایا ایک رات میں نے درود پڑھا اور بے انتہا درود پڑھا، اور پھر میں نے دیکھا ایک نظارہ کہ آسمان پہ نا فرشتوں میں ایک ہلچل مچی ہوئی ہے، ادھر سے ادھر دوڑتے پھر رہے ہیں فرشتے، ہیں وہ کیا ہیں، کچھ تلاش کر رہے ہیں کسی ایسے شخص کو جس کے سپرد وہ خلافت اور مہدویت کا نظام کریں، کیونکہ اسلام بہت بگڑ چکا ہے. پھر کہتے ہیں میں نے نظارہ دیکھا کہ ایک فرشتے نے آ کے میری طرف اشارہ کیا، مسیح موت کی طرف. پھر اس نے کہا حاضر رجل یحب رسول اللہ، کہ یہ شخص ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، اس لیے اس کو بناؤ. تو مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے جو یہ مقام ملا ہے نا مسیح موت کا، مہدی موت کا، اور اس وجہ سے نبی کا، نبی کون ہوتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ کلام کرتا رہتا ہے، اور خاتم الخلفاء کا، یہ مجھے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ملا ہے، اور آپ پہ درود بھیجنے کی وجہ سے ملا ہے، آپ سے محبت اور آپ سے عشق کی وجہ سے ملا ہے، ٹھیک، اور اب میرے بعد صحیح خلافت شروع ہوگی کیونکہ آن سلم نے پیشگوئی فرمائی تھی. تو یہ چیز، یہ جو لوگ ہیں نا آئسس والے یا سعودی عرب والے یا غیر احمدی ملا، یہ اس چیز کو نہیں سمجھتے. اگر یہ اس بات کو سمجھ لیں کہ آن سلم کی یہ حدیث تھی اور آپ نے مسیح موعود کو آخری خلیفہ بنایا اور اس کے بعد خلافت آپ سے شروع ہونی تھی اسی طرح جس طرح خلافت راشدہ شروع ہوئی تھے، کیونکہ حضرت آنسل کی حدیث ہے اس میں یہ فرمایا خلافت اللہ من حاج نبوت، ایسی خلافت جو نبوت کے بعد شروع ہوتی ہے اور اس کے طریق پر عمل کرے گی. تو یہ کون سی نبوت کے طریق پہ عمل کر رہے ہیں؟ یہ تو دوسرے شیعوں کو جو کلمہ گو کو مار دیتے ہیں، جو ان سے اختلاف کرے اس کو مار دیتے ہیں، یزیدیوں کو انہوں نے ان کی عورتوں کو پکڑ کے اپنا غلام لونڈی بنا لیا کہ جائز ہے، ظلم یہ کر رہے ہیں، زبردستی چھین رہے ہیں، بندوقیں چلا کے لوگوں کو قتل کر رہے ہیں. آن سلم نے تو قتل نہیں کیا، آن سلم نے تو پیار اور محبت پھیلایا تھا، تبھی تو آپ کا نام اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں رحمت للعالمین رکھا ہے نا، کہ تمام جہانوں کے لیے رحمت، ٹھیک ہے. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح طرح ماننے والا ہو انسان، اور آپ کی واضح حدیثیں بھی موجود ہوں، زمانہ بھی آ گیا، اور مسیح موعود نے جب آنا تھا، تمہیں پتا جب مسیح موعود نے آنا تھا تو یہ نہیں کہ کھڑا ہو کے دعویٰ کر دیا کہ میں آ گیا. آن سلم نے بہت ساری پیشگوئیاں بتائی تھیں، قرآن کریم میں بہت ساری پیشگوئیاں ہیں، ہیں اب سور چھوٹی سی سورۃ تکویر قرآن شریف کی ہے، اسی کو پڑھو نا، اسی میں پیشگوئیاں نظر آ جاتی ہیں، ٹھیک. وہ پیشگوئیاں بہت ساری تھیں کہ مثلا پہلے سواریاں کرتے تھے اونٹوں پہ، اونٹوں کی سواریاں ختم ہو جائیں گی، ٹرینیں نکل آئیں گی، جہاز ہو جائیں گے، شپ نکل آئیں گے بڑے بڑے، ہیں. پھر ایک ایسا نشان بتایا آن سلم نے جو بہت بڑا نشان تھا، جو انسان کر ہی نہیں سکتا تھا، کہ جب میرے مسیح موعود کا دعویٰ ہوگا، اس آدمی کا دعویٰ ہوگا جو خاتم الخلفاء ہوگا، اس وقت کیا ہوگا؟ آسمان پہ چاند اور سورج کو گرہن لگے گا، اور رمضان کے مہینے میں لگے گا، ٹھیک، رمضان کے مہینے میں لگے گا گرہن، اور نہ صرف رمضان کے مہینے میں لگے گا لیکن بلکہ فکس تاریخوں میں لگے گا، فلاں فلاں تاریخ کو. وہ حدیث ہے کہ چاند گرہن لگے گا، چاند کی پہلی تاریخوں میں. اب چاند جب چھوٹا ہوتا ہے تو اس کو تو اکلپس لگتا ہے یا گرہن لگتا ہے، تو پہلی نظر نہیں آ رہا ہوتا، اس کو کس نے دیکھنا ہے؟ اکلپس کا مطلب تو وہی ہوگا نا، یا تمہیں نظر اسی وقت آئے گا نا واضح طور پہ جب بڑا ہو جائے چاند اور پھر اس کے سامنے سایہ ہو جائے، ہے نا. تو اس کی تاریخیں سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں کہ 13, 14 اور 15 تاریخ جو ہوتی ہے نا لیونر مہینے کی، چاند کے مہینے کی، اس میں یہ تین تاریخیں ہیں جن میں چاند کو گرہن لگتا ہے، 13th, 14th and 15th آف لیونر منتھ، ٹھیک، چاند کا مہینہ. تو 13 تاریخ کو 1894 میں
एशिया में चांद को ग्रहण लगा, ठीक 13 तारीख को, और सूर्य को ग्रहण लगता है 27, 28 और 29 को, महीने की, सूरज के महीने की, ठीक है, सोलर मंथ से ज़्यादा है, तो उसमें 28 तारीख को ग्रहण लगा 1894 में, और हज़रत मसीह मौऊद को दावा भी था। फिर सिर्फ एशिया में नहीं लगा, 1895 में, 1895 में अमेरिका में, वेस्टर्न हेमिस्फीयर में भी लगा, ठीक। पढ़ा हुआ ना थोड़ा जोग्राफिया तुमने, एस्ट्रोनॉमी पढ़ती थोड़ी सी, समझ आ रही है बात की जी। तो इसलिए अल्लाह ताला ने वो निशान भी ज़ाहिर कर दिया। तो ये सारे इतनी चीज़ें ज़ाहिर हो गई मुसलमानों को, अल्लाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर बता भी दिया कि खिलाफत किस तरह शुरू होनी है। फिर भी अगर नहीं मानते तो फिर ये इनकी बदकिस्मती है, फिर इसे मारे ही खाते हैं। देख लो, अब अमरीका ने कभी ड्रोन हमले कर रहा है उन पर, कभी बम मार रहा है, कभी ये कर रहा है, कोई दूसरा आता है वो करता है। मुसलमानों में इतनी दौलत है, इतने 54 मुल्क हैं, 54 मुल्क हैं मुसलमानों के, सारे भूखे मर रहे हैं या लेके दोस्त दूसरों से खा रहे हैं। हालांकि एक इतनी स्ट्रेंथ है, इतनी ताकत है इनकी कि वो चाहें तो यूरोप से आगे निकल सकते हैं, लेकिन क्योंकि मानते नहीं कुरान करीम की तालीम को, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को, इसलिए मारें खाते हैं, इसलिए समझते नहीं। अब ये खिलाफत इस तरह तो नहीं मिलती कि ज़बरदस्ती छीन के मिल रही। अल्लाह ताला तो कुरान शरीफ में कहता है कि किसी की चीज़ को छीनो ना, और खिलाफत के वादे, जो खिलाफत की आयत है सूरह नूर में, उसमें भी बड़ा वादे है कि उन लोगों को जिस तरह पहलों को मिली, और पहलों को क्या तलवार से मिली थी खिलाफत, अल्लाह ताला ने दी थी ना, तो अब भी उसी तरह चलेगा, ठीक। ये बात इनको समझ आ जाए तो मसला ख़त्म हो जाए, और जिनको समझ आती है वो एमती भी हो जाते हैं। इसलिए जो लाखों बैतें होती हैं अलग से हर साल, उन्हीं लोगों में से होती हैं जिनको समझ आ जाती है बात की, ठीक। जज़ाकअल्लाह।